नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि उनकी हुकूमत करप्शन पर रोक लगाने में कामयाब हुई है, जो कभी इस मुल्क की बुनियादों को खोखला कर रही थी, जैसे दीमक करती है। वो अपनी हुकूमत के 2 साल की तकमील के मौके पर इंडिया गेट के सब्ज़ाजार पर सितारों की झुरमुट में मुनक़िदा तकरीब से मुखातिब थे। उन्होंने अपोजिशन कांग्रेस को निशाना बनाया, लेकिन किसी का नाम नहीं लिया। वज़ीर-ए-आज़म ने तकरीब के उन्वान एक नई सुबह का हवाला देते हुए कहा, करप्शन मौकूफ हो चुका है, महज 1 साल नहीं बल्कि हमेशा के लिए। ये तो बस शुरुआत है, एक नई सुबह। उन्होंने मरकज़ में साबिक़ा हुकूमत के दौरान कोयला स्कैम का मौजू छेड़ा और कहा कि सुप्रीम कोर्ट का साबिक़ा कोयला हर्राज को कालादीम करार देना बदउनवानी की शिद्दत की तस्दीक है। मोदी से कबल मरकज़ी वज़रा ने अपने कारहाए नुमायां को उजागर किया और फिल्मी दुनिया के बड़े नाम बशमुल अमिताभ बच्चन समाजी काजों की हिमायत में आगे आए। मीडिया को इस यूनिट में मदऊ नहीं किया गया, जिसे दूरदर्शन के मुख्तलिफ चैनलों पर राह रास्त नशर किया गया। राहुल गांधी ने एनडीए हुकूमत पर इसके 2 साला इख्तिदार के मौके पर मुनक़िदा पुरशिकवा तकरीब पर करारी ज़रब लगाते हुए कहा कि महाराष्ट्र में पानी की तलब में किसानों की खुदकशी हो रही है, लेकिन मोदी हुकूमत बॉलीवुड स्टार्स के साथ रुख्स व सुरूर के जरिए जश्न मनाने में मगन है। दिल्ली में बरखी और पानी की मुबैना किल्लत पर बतौर एहतजाज कांग्रेस के मशाल जुलूस के दौरान राहुल ने पार्टी वर्कर से खिताब करते हुए वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल को भी निशाना बनाया और कहा कि वो सिर्फ ताख, जफ्त और आलूदगी जैसे मसाइल पर बात करते हैं, लेकिन अमली कारकर्दगी नहीं दिखाते। उन्होंने ये भी कहा कि आम आदमी पार्टी लीडर को गरीबों के दुख का एहसास नहीं है। राहुल ने एहतजाजी इज्तिमा को मोदी और केजरीवाल दोनों के खिलाफ नारेबाजी के दरमियान बताया कि 2 साल गुजर चुके, मुल्क भर में खुशहाली का सामना है। महाराष्ट्र में विदर्भ और मराठवाड़े में किसान खुदकशी कर रहे हैं और यहाँ इंडिया गेट के पास 2 साल का जश्न मनाया जा रहा है। तकरीब का एहतमाम हुआ है, बॉलीवुड के लोग आए हैं, गीतों और रुख्स का एहतमाम हुआ है। राहुल ने खुद को मोदी और केजरीवाल से मुख्तलिफ बावर कराने की सही में कहा कि वो गांधी जी के नज़रिए की मुताबिकत में सच्चाई की सियासत पर यकीन रखते हैं और झूठे वादों की सियासत नहीं चलाते। हुकूमतें अपने सिफारती ताल्लुकात के फ़रोग़ व इस्तेहकाम के लिए सिर्फ सिफारतकारों पर इन्हिसार नहीं करती, बल्कि बाअसर अफराद के ज़रिए भी सिफारती उमूर की अंजामदही को यकीनी बनाया जाता है। और ये कोई नई पॉलिसी नहीं है, बल्कि हर हुकूमत बिलखुसूस वज़ीर-ए-आज़म और वज़ारत ख़ारिजा की जानिब से अपने बाएतमाद रुफ़क़ा को ऐसे ममालिक रवाना किया जाता है जहाँ का दौरा सरबराह मुमलिकत की हैसियत से वज़ीर-ए-आज़म करने वाले होते हैं। हुकूमत के ये मख्फ़ी नुमाइंदे इन ममालिक का दौरा करते हुए वज़ारत ख़ारिजा या वज़ीर-ए-आज़म के दफ्तर को रिपोर्ट हवाले करते हुए हालात और दौरे के दौरान इम्कानात से वाकिफ़ करवाते हैं। इसके बाद हुकूमत इस मुल्क में सरबराह मुमलिकत के दौरे के दौरान खिताब व बातचीत को खतियत देती है, चूँकि सरबराह मुमलिकत के दौरे में किए जाने वाले ऐलानात पर न सिर्फ 2 ममालिक की बल्कि दोनों ममालिक के दोस्त व दुश्मन ममालिक की नज़रें भी जमी होती हैं। हिंदुस्तान में वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत से कुर्सी संभालने के बाद नरेंद्र मोदी के बैरूनी दौरे खूब चर्चे में हैं, लेकिन इन दौरों की हिकमत अमली मरतब करने वालों में वो लोग भी शामिल है जो अंदरून मुल्क इन दौरों को तनकीद का निशाना बनाते हैं और मज़ाहिका उड़ाते हुए अवाम को ये तासुर देने की कोशिश करते हैं कि वो इन दौरों की मुखालिफ है। ऐसा करने वाले सियासी कायदीन दरअसल कौम की कमज़ोर याददाश्त का फ़ायदा उठाते हैं और इन बयानात के ज़रिए बच निकलने की कोशिश करते हैं। मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म के दौरे से कबल इन ममालिक का दौरा करने वाले बाएतमाद बाअसर अफराद की फहरिस्त में बाज़ सियासी कायदीन के नाम भी शामिल है जो अंदरून मुल्क भारतीय जनता पार्टी के मफादात की तकमील में मसरूफ़ हैं। वहीं बैरून मुल्क बिलखुसूस मुस्लिम ममालिक में मोदी सरकार के लिए सिफारती खिदमात भी अंजाम दे रहे हैं। नरेंद्र मोदी के अगस्त 2015 में हुए दुबई के 2 रोज़ा दौरे से करीब 1 माह कबल जनूबी हिंद के एक मुस्लिम सियासी कायद ने दुबई का 6 रोज़ा दौरा किया था। इसी तरह वज़ीर-ए-आज़म के दौरे सऊदी अरब जो कि 2016 अप्रैल में हुआ था, इससे कबल भी अचानक वही कायद इंतखाबी मसरूफियात के बावजूद सऊदी पहुँच गए थे। और जबकि नरेंद्र मोदी आइंदा माह क़तर का दौरा करने वाले हैं, तो मोहतरम ने क़तर का दौरा कर लिया है। हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि हर तरक्की याफ्ता मुमलिकत और तेज़ी से तरक्की पजीर मुमलिकत के महकमा खारिजा में सिफारती अहदेदारों के अलावा सियासी कायदीन, सहाफ़ियों, बाअसर शख्सियात बिलखुसूस ऐसे अफराद के ज़रिए सिफारती उमूर को तय किए जाते हैं जो हुकूमत के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना जानते हैं। मुल्क में नरेंद्र मोदी के सबसे ज़्यादा करीब समझे जाने वाले बाएतमाद रफ़ीक ज़फ़र सुरेशवाला भी अक्सर मुस्लिम ममालिक के दौरों से कबल या दौरों में बहैसियत माहिर तालीम मौजूद रहते हैं। हिंदुस्तान में अक़लियतों की अबतर सूरत हाल और मोदी के इक़्तिदार हासिल करने के बाद एहसास अदम तहफ़्फ़ुज़ में इजाफा होने की रिपोर्ट्स का इंकशाफ मोदी की शख्सियत और हिंदुस्तान के तशक्कुस के लिए ख़तरा बना हुआ है। लेकिन इसके बावजूद मुस्लिम ममालिक के दौरे में नरेंद्र मोदी को कोई शर्मिंदगी या खौफ नहीं है, क्योंकि इन्हें अपने इन रुफ़क़ा पर मुकम्मल एतमाद है जो इनके दौरों से कबल इन ममालिक का दौरा करते हुए न सिर्फ हालात को मामूल पर लाने में अहम किरदार अदा कर रहे हैं, बल्कि अपनी तजावीज़ के ज़रिए हुकूमत के एतमाद में इजाफा भी कर रहे हैं।
مودی کی خدمت میں مصروف سیاسی قائد UPA دور حکومت میں اس قدر مقبولیت حاصل کر چکے تھے کہ خود ملک کو مملکتی وزیر خارجہ کے دعوے دار کے طور پر پیش کرنے لگے تھے، لیکن ان کی سفارتی صلاحیتوں سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا۔ ملک میں ووٹ کوٹا اور بیرون ملک حکومت کے سفیر بننے والے ان قائدین کے یہ دورے اتفاق تو نہیں ہو سکتے، چونکہ اتفاق ایک دورے پر کہا جا سکتا ہے، لیکن یہاں تو ایسے 3 اتفاق موجود ہیں جو کردار کو مشتبہ بنانے کے لیے کافی ہیں۔ ان 3 دوروں میں ایک دورے کے تعلق سے یہ دعویٰ کیا جا سکتا ہے کہ وہ مذہبی نوعیت کا تھا، لیکن ماباقی 2 دوروں کے متعلق ایسا بھی نہیں کہا جا سکتا، چونکہ ان ممالک تجارتی تعلق بھی نہیں ہیں۔ اگر مودی کے دوروں سے قبل ملک کی شبیہ کو بہتر بنانے کے لیے دورے کیے جا رہے ہیں، اس کا اندازہ ان سیاستدانوں کے قریبی رفقا کو بھی نہیں ہے، اور نہ ہی وہ ان معاملات پر توجہ مبذول کرتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان دوروں کے ذریعے مسلم ممالک میں نریندر مودی اپنی شبیہ بہتر بناتے ہوئے ہندوستان میں سرمایہ کاری کروانے میں دلچسپی رکھتے ہیں، اور ان کے اس مقصد کو پورا کرنے میں یہاں جو لوگ درپردہ حلیف ہیں وہی مسلم ممالک میں بھی مددگار ثابت ہو رہے ہیں۔ اقلیتوں کے 71 اقامتی اسکولز میں داخلوں کا عمل آج مکمل ہو گیا، لیکن اسکولز کی تشہیر کے لیے شائع کردہ پبلسٹی میٹیریل بڑی مقدار میں کچرے دان کی نظر ہو جائے گا۔ حج ہاؤس میں واقع اقلیتی اسکولز کے ہیلپ لائن سینٹر میں ہزاروں کی تعداد میں پوسٹرز اور پیمفلیٹس کے بنڈلز پڑے ہوئے ہیں، جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ گزشتہ 10 دن سے پبلسٹی میٹیریل اسی حالت میں پڑا ہے اور سوسائٹی کے عہدیداروں کو اس کی کوئی فکر نہیں۔ اب جبکہ اسکولوں میں داخلے کا عمل مکمل ہو گیا، لہٰذا پبلسٹی میٹیریل کی کوئی اہمیت باقی نہیں رہی اور وہ ظاہر ہے کہ ردی کی نظر ہو جائے گا۔ اطلاعات کے مطابق سوسائٹی کے ذمہ داروں نے ضرورت سے کہیں زیادہ پوسٹرز اور پیمفلیٹ شائع کر لیے، جس کے سبب نہ صرف حیدرآباد بلکہ اضلاع میں بھی بڑی تعداد میں پبلسٹی میٹیریل کے ضائع ہونے کا اندیشہ ہے۔ سوسائٹی سے وابستہ افراد نے نام شائع نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ پبلسٹی میٹیریل کی اشاعت میں بھی بھاری خرچ ہوا ہے اور مارکیٹ میں مقررہ قیمت سے زیادہ قیمت ادا کرتے ہوئے پوسٹرز اور پیمفلیٹس تیار کیے گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ آن لائن رجسٹریشن کے آخری دن میں کئی اضلاع کو پوسٹرز اور پیمفلیٹس روانہ کیے گئے جو تقسیم نہ ہو سکے۔ جب حیدرآباد میں ہزاروں پوسٹرز اور پیمفلیٹس ناکارہ ہو رہے ہیں تو ظاہر ہے کہ اضلاع میں بھی یہ صورتحال ہوگی۔ ماہ جون کے پہلے ہفتے سے آغاز ہو رہے ماہ رمضان المبارک کے لیے بلدیہ کی جانب سے خصوصی انتظامات کیے جائیں گے۔ یہ بات کمشنر بلدیہ ڈاکٹر بی جناردھن ریڈی نے بتائی۔ انہوں نے اس خصوص میں احکامات بھی جاری کر دیے۔ مساجد اور عیدگاہوں کے قریب صفائی کے خصوصی انتظامات کو اہمیت دی جا رہی ہے۔ ساتھ ہی مساجد میں بڑے پلاسٹک کے کورس تقسیم کیے جائیں گے تاکہ افطار کے بعد فاضل اشیاء اور صفائی کے بعد کچرے کو ان کورس میں ڈالا جائے۔ احکامات میں بھی بتایا گیا ہے کہ مساجد اور عیدگاہوں کو جانے والے راستوں پر چونے کی مارکنگ کی جائے گی اور مساجد کے اطراف فوری طور پر صفائی کے خصوصی انتظامات رہیں گے اور راستوں کی صفائی اور اسٹریٹ لائٹس کا انتظام رہے گا۔ مچھر کش ادویات کا چھڑکاؤ، آوارہ کتوں میں پکڑنے آپریشن اور مچھروں کی روک تھام کے اقدامات کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ رمضان المبارک میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والی حلیم اور حریص کے علاوہ دیگر غذائی اشیاء کی جانچ کرنے کے لیے فوڈ انسپیکٹرز کو احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ جناب عامر علی خان، نیوز ایڈیٹر، روزنامہ سیاست کو PS چارمینار، PS کاچیگوڑا کے علاوہ الوال چرچ ہوم سے مسلم خاتون کی نعش کی تدفین کی درخواست کی گئی۔ اس مسلم نعشوں کا غسل کا اہتمام ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر محمد تقی الدین کی نگرانی میں ہوا۔ نماز جنازہ دواخانہ عثمانیہ میں ہی ادا کی گئی۔ جناب زاہد علی خان صاحب کی ہدایت پر سید عبد المنان، سید زاہد حسین، محمد عبد الجلیل، سید زبیر ہاشمی تھرتھرے شاہ قبرستان بنسی لال پیٹ سکندرآباد پہنچے تاکہ ان مسلم نعشوں کی تدفین ہو سکے، مگر حیرت اس بات کی ہے کہ کچھ لوگ قبرستان میں اس بات کی افواہ پھیلا دی ہے کہ قبرستان میں غیر مسلم نعشوں کی تدفین کا سلسلہ شروع کیا جا رہا ہے۔ جناب سید عبد المنان نے ادارے سیاست کے کام سے جب واقف کرایا تو یہ لوگ بہت متاثر ہوئے اور سمیع اللہ خان، مسجد سنی پورہ، محمد سلیم، محمد عارف، فہیم بھائی کے علاوہ دیگر حضرات بھی تدفین میں حصہ لیے۔ جناب سید منان نے کہا کہ پولیس میں درخواست دینا اور پھر اس طرح افواہ پھیلانے کے بجائے یہ بھی تدفین میں تعاون کرتے تو اچھا تھا۔ اللہ پاک ہم کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جناب محمد عمر، سید راج محمد، محمد فصیح الدین، وحید عشرت، سید فہیم النساء اور بشرا تبسم نے ملت فنڈ میں تعاون کرنے والوں کے لیے دعا کی۔ ملت فنڈ ہی کے ذریعے سیاست کی جانب سے تدفین کا سلسلہ جاری ہے اور مرحومین کے لیے دعائے مغفرت اور ورثہ جہاں کہیں ہو، اللہ پاک صبر و جمیل عطا فرمائے۔ جناب زاہد علی خان، ایڈیٹر سیاست نے CEO وقف بورڈ محمد اسد اللہ نے عمر جلیل IAS سیکریٹری مسلم مینورٹی ویلفیئر کا زمین مہیا کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے اجازت، خدا حافظ۔